बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं शुमैसा रहमान और आप देख रहे हैं तज्जिया। हमेशा की तरह तज्जिया तब्दीली का। ये तो मैं हमेशा कहती हूँ, लेकिन मुझे इस वक्त पे यहाँ पे जब मैं बैठ के आपके साथ ये शो कर रही हूँ, आपके लिए ये शो कर रही हूँ, मुझे तब्दीली नहीं नजर आ रही है। जो हमारा मेन टॉपिक इस शो का है, मुझे उसमें भी इतनी तब्दीली नहीं नजर आ रही है, और जो हमारा साइड टॉपिक है जिससे मैं शुरू करूंगी उसमें भी तब्दीली नहीं नजर आ रही है। जिस टॉपिक से हम लोग शुरू करेंगे वो है रिगार्डिंग जो धरने इस वक्त पे इस्लामाबाद में हो रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में लोगों की जिंदगी अजीरन की हुई है। द राइट टू प्रोटेस्ट, धरना करना, प्रोटेस्ट करना, हर किसी का राइट। लेकिन पिछले कुछ सालों से हम लोग ये देखते आ रहे हैं कि पाकिस्तान का कैपिटल इस्लामाबाद को इस तरह टेक ओवर करके टू ब्रिंग एवरीथिंग टू स्टैंड स्टिल, इसमें किसी का फायदा नहीं है, स्पेशली द पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान। बल्कि इस धरने का जो स्पिल ओवर इफेक्ट है, हमने आज कराची में भी देखा। यहाँ पे नुमाइश चौक पे भी जो है वो लोगों ने धरना दिया है टू शो द सॉलिडारिटी विद द पीपल इन इस्लामाबाद, जहाँ पे धरना हो रहा है। और उससे मैं खुद ये कह सकती हूँ कि जो हमारे गेस्ट आ रहे थे वो भी लेट हुए। आई माई सेल्फ एम विटनेस टू दिस कि तकरीबन 2 घंटे तो ट्रैफिक में गुजारना। एंड कराची पाकिस्तान की शहर रग है, इस्लामाबाद पाकिस्तान का कैपिटल है। इसी तरह मैं बात कर सकती हूँ लाहौर, पेशावर, मुख्तलिफ शहरों की। जिस मुल्क को इकोनॉमिकली जो है वो आगे बढ़ना है, जिस मुल्क में इतने बड़े बड़े क्राइसिस हों, क्या हम अपने मसले मसाइल सिर्फ सड़कों पे ही हल कर सकते हैं? इसी मौजू से शुरू करेंगे। हम स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफी मुबश्शिर मीर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। और हमें सीनियर डिफेंस एनालिस्ट मिस्टर फवाद सिद्दीकी ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और हमें फोन पे ज्वाइन कर रहे हैं मुबारक ज़ैब साहब, सीनियर सहाफी हैं, ही हैज हिज आई ऑन द इकोनॉमी। अस्सलाम वालेकुम मुबारक साहब। जी थैंक यू, वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुबारक साहब। मैं आपसे और इस्लामाबाद से शुरू करना चाहूंगी। जैसा मैंने जिक्र किया अपने इंट्रोडक्शन में कि बजाय कि हम लोग अपने मसले मसाइल सड़कों पे हल करें, लोगों की जिंदगी को नागजीर बनाएं, चाहे वो इस्लामाबाद हो, कराची हो, मैं बार बार ये कहती हूँ जिस मुल्क को इकोनॉमिकली आगे बढ़ना है, जिस मुल्क की लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इस नहज पे हो, वहां पे क्या हम लोग अपने मसले मसाइल इस तरह सड़कों पे हल करेंगे? व्हाट इज द सिचुएशन इन इस्लामाबाद? शुमैर साहब, आप बिल्कुल सही फरमा रही है कि प्रॉब्लम ये हो रहा है कि पिछले 10-12 दिनों से पूरा इस्लामाबाद जो है ना वो पार्शियली चौक हो गया है। आपका जो मेन जो पिंडी इस्लामाबाद का जो मेन लाइन है उन्होंने उसको ब्लॉक कर दिया, जिसकी वजह से पूरा मतलब एक डिस्कनेक्ट हो गया है कैपिटल का बाकी पार्ट के साथ। वो जो पिंडी और पंजाब जाने के लिए मतलब वो जो मेन रूट है उन्होंने उसको ब्लॉक कर दिया है। अब इसके इम्पैक्ट बहुत सारे हैं। मतलब इसका इम्पैक्ट सिर्फ सिटीजन के ऊपर नहीं है कि जो ट्विन सिटीज में जो रेजिडेंट्स है उनके ऊपर है, उनको आगे पीछे, यानी उसका इम्पैक्ट अगर आप देखें तो उसकी इम्पैक्ट स्कूल के बच्चों के ऊपर भी है। जो स्कूल जाने वाले बच्चे हैं वो पिछले 10-12 दिनों से उनके एग्जाम्स हो रहे हैं, वो स्कूल नहीं पहुंच पाते। यानी कि जो डिस्टेंस वो 10-15 मिनट में कवर करते थे वो अब उसको 2 आवर्स, 1 आवर, 3 आवर्स इस तरह लग जाते हैं स्कूल पहुंचते हुए। और मतलब ये तो स्कूल के इम्पैक्ट कर रहे थे। अगर इकोनॉमी के लिहाज से देखें तो जो एडिबल आइटम्स है वो उन जगहों तक, उन एरिया पे नहीं पहुंच पा रही है, उसमें प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि सप्लाई लाइन जो है उन्होंने उसको ब्लॉक किया हुआ है। तो प्रॉब्लम ये है कि पूरा एक मेन हाईवे है उसके ऊपर इतना रश होता है कि जो खाने पीने की चीजें हैं वो टाइमली मार्केट्स में उन जगहों पे नहीं पहुंच पाती। तो ज़्यादा वो डिमांड बढ़ गया है तो उसको इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट भी इसका है कंज्यूमरेबल आइटम्स के ऊपर। अगर आप इसका वैसे इम्पैक्ट है कि तो एक पॉलिटिकल क्राइसिस भी है क्योंकि लोगों का फेडरल कैपिटल में वो कॉन्फिडेंस लेवल भी आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता जा रहा है कि रेट ऑफ द गवर्नमेंट क्यों नहीं है, क्यों क्रैक डाउन नहीं हो रहा है। ये लोग आके बैठे हुए हैं और इस पे क्यों 10-12 दिनों से लोग बैठे हुए हैं और गवर्नमेंट जो है ना सिर्फ इस उम्मीद पे है कि वो लोग खुद उठ के चले जाएं। और अब हाईकोर्ट ने भी स्टेप इन कर दिया यस्टरडे, उनका भी डिसीजन आ गया। अब हाईकोर्ट का भी डेडलाइन सुबह 10 बजे खत्म हुआ, फिर गवर्नमेंट ने उसको मजीद 24 आवर्स के लिए एक्सटेंड कर दिया उस डेडलाइन कल सुबह 10 बजे तक। उसमें 3 राउंड ऑफ निगोशिएशंस भी इनके साथ हो चुके हैं लेकिन कुछ आउटकम नहीं हो रहा है। वही 12 पॉइंट्स है जिसपे
एक ही डिमांड है कि रिजिग्नेशन ले रहे वो मिनिस्टर से, तो अब उन रिजिग्नेशन मिनिस्टर से इस तरीके से मांगना, फिर उस सड़क के ऊपर बैठ के, और उसका जो मल्टीप्लायर इम्पैक्ट है मुख्तलिफ चीजों के ऊपर, तो पूरी तरह एक आप एक कैपिटल से पूरे मुल्क में जो मैसेज जा रहा है या पूरी दुनिया को जो जा रहा है वो अच्छा नहीं है। मुबारक बेग साहब, इसमें दो अहम सवाल उठते हैं। नंबर वन, जरूरी बात यह है कि अगर जो आप कह रहे हैं क्रैक डाउन क्यों नहीं हो रहा, लोग ये पूछ रहे हैं, पाकिस्तान की अवाम में, और आप भी, हम लोग थोड़े जज्बाती हो जाते हैं। मुझे चीज बताइएगा, अगर क्रैक डाउन होता है, आप भी कह रहे हैं कि ये जो है वो यरगमाल बनाया हुआ है इस्लामाबाद को या किसी और शहर को भी इसरा अगर बना, अगर क्रैक डाउन होता है, खुदा ना खास्ता और कोई लॉस होता है, ऐसी कोई इंसिडेंट अनटूवर्ड होता है, तो उसमें भी फिर गवर्नमेंट फंसती है। नंबर टू, अगर वो कह रहे हैं कि इसका रेजिग्नेशन दे दें एक मिनिस्टर को, एक इलेक्टेड ऑफिशियल जो है, और अगर वो दे देते हैं तो उसमें भी क्या मैसेज जाता है पूरी आवाम को कि एन इलेक्टेड ऑफिशियल कैन जस्ट बी आस्क्ड। तो दोनों सिचुएशंस में जो है वो हुकूमत को एक टाइट कॉर्नर में स्क्वीज किया जा रहा है। जी बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है कि हालत ऐसे है कि अगर, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि सबसे पहली बात ये कि गवर्नमेंट को इन चीजों का पता था एडवांस में, इनको पंजाब से क्यू कैपिटल में एंटर होने दिया गया, और ये क्यों ये लोग प्रिज्यूम कर रहे हैं कि नहीं, इन लोगों ने कहा था कि बस हम जाएंगे और हम वापस उठ के जाएंगे, और मेरे ख्याल में इनके पास इंफॉर्मेशन पहले से थी कि इसी तरह का इन लोगों का लॉन्ग टर्म का प्लानिंग है, लेकिन उन्होंने उसको पंजाब से क्यों इस्लामाबाद में एंटर होने दिया। जो सबसे बड़ा सवाल अब डिबेट हो रहा है, लोग इस्लामाबाद में पूछ रहे हैं कि पंजाब से इनको क्यों आने दिया गया। तो दूसरी बात आप जो कह रहे हैं कि देखो प्रॉब्लम ये है, बिल्कुल आप सही फरमा रही है कि ये भी एक एप्रीहेंशन है गवर्नमेंट की कि लाल मस्जिद का जो वाकया हुआ था या जो मॉडल टाउन का जो वाकया हुआ है वो सारी चीजें हुई, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि फिर आप यही चीज आप लेके बैठ जाए और आप कहें कि नहीं कोई किलिंग हो जाएगी या कोई ऐसी चीज हो जाएगी, लेकिन आप उसके लिए कुछ स्ट्रेटेजाइज करें, कुछ मेजर अडॉप्ट करें जिसकी आप सोचें कि आप कैसे इन चीजों, इस तरह के हालात को आप हैंडल करें। मतलब है कि देयर कुड बी सम अदर ऑप्शन एज वेल, आप उसको करें, लेकिन अगर इन्होंने सिर्फ कल कोर्ट के ऑर्डर के आने के बाद इन्होंने निगोशिएट करना या इन्होंने ये बात करनी है, इनको एक हफ्ते पहले भी अगर कर लेते तो मेरे ख्याल में अभी तक कुछ तो कुछ बेहतरी सामने नजर आ जाती। जहां तक रिजिग्नेशन वाला इशू है, रेजिग्नेशन का ये तो लाहौर से निकलते वक्त भी उन्होंने उस वक्त भी डिमांड किया था कि भाई ये दो मिनिस्टर जो है ये रिजाइन कर दे, और प्रॉब्लम ये है कि विद इन द पॉलिटिकल गवर्नमेंट भी कंट्रोडिक्शन है, क्योंकि चीफ मिनिस्टर पंजाब के शहबाज शरीफ साहब ने खुद ये बात कही हुई है, ऑन रिकॉर्ड उन्होंने कहा है कि जो लोग इसमें इन्वॉल्व है उनसे रेजिग्नेशन मांगी जाए। तो चीफ मिनिस्टर पंजाब ने का ये ऑलरेडी ये बयान आ चुका है, बहुत पहले का आ चुका है, और उसमें उन्होंने भी ये बात कही है। तो कहने का मतलब ये कि ये जो कंफ्यूजन आप कह रहे हैं कि कंफ्यूजन जो है वो दोनों तरफ से है, एंड इसमें मजीद आवाम जो है वो और कंफ्यूज हो रही है। फाइनल क्वेश्चन मुबारक साहब, आई वांट टू नो इसका आउटकम आप क्या देख रहे हैं? मैं ये नहीं पूछ रही कि आप क्या आउटकम देखना चाहते हैं, मैं पूछ रही हूँ हाउ डू यू सी इट प्लेइंग आउट। मुझे लग रहा है कि आज का जो ये लास्ट राउंड जो है, कल 10 बजे तक जो ये नाइट जो है ये बहुत ज्यादा अहमियत रखता है, और इसमें मेरे ख्याल में कुछ न कुछ ब्रेक थ्रू एक्सपेक्टेड है कि लोग करें, क्योंकि गवर्नमेंट मतलब जो नजर आ रही है, जो हमारे बातें लोगों से हो चुकी हैं और जो हमें इंफॉर्मेशन मिली है कि दे आर रिलक्टेंट कि वो किसी ऑपरेशन के ऑप्शन को अवेल करे, क्योंकि इस वक्त गवर्नमेंट खुद बड़ी लूज रैकेट पे है, उनके और भी फंड्स को ले हुए हैं, तो वो नहीं चाहते कि वो इस तरह की हेड ऑन किसी इस ऑप्शन पे चले जाएं। और फिर हम देखते हैं कि साइड से जो सपोर्ट अनाउंस हो रहे हैं मुख्तलिफ एसोसिएशन से या मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टी से उधर से, तो वो उन चीजों को भी सामने रखते हुए गवर्नमेंट, मुझे नहीं लग रहा है कि इतना उनकी ख्वाहिश होगी कि वो इस ऑपरेशन वाले ऑप्शन को अवेल करेंगे। जो जिस चीज के ऊपर फोकस किया जा रहा है, जो बात हो रही है, वो निगोशिएशन है, और मेरे ख्याल में उसमें ये अभी जो ये करंट नाइट है, ये आज का जो शब्द है, ये इसमें ज्यादा अहमियत रखता है कि कल 10 बजे तक शायद इनकी कुछ ब्रेक थ्रू हो जाए। चलें, थैंक यू वेरी मच मुबारक सेठ साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, गुफ्तगू कर रहे थे इस्लामाबाद में जो धरना हो रहा है उसके जो इम्पैक्ट है उसके हवाले से। अहम बात ये थी कि नेगोशिएशन कितनी हो सकती है, कितना मूविंग स्पेस है अभी गवर्नमेंट के पास, क्या करना चाहिए।
कंक्लूसिव ये कह रहे हैं कि इस वक्त पे तो ऑब्वियसली जो है वो सेंसिबिलिटी भी ये कहती है कि नेगोशिएशन के जरिए ही इस धरने को खत्म किया जाए, लेकिन ये जो प्रेसिडेंट एक सेट हो गया है, मैं जरूर चाहूंगी कि आप और हम इसके बारे में सोचें कि कैपिटल सिटी को या किसी भी मतलब कराची या लाहौर किसी भी सिटी को मतलब प्रोटेस्ट जरूर करें, लेकिन इस तरह जो है वो या रमाल बनाना किसी भी जगह को या उसको टोटली शट डाउन करना, इससे किसी का फायदा नहीं है। सड़कों की पॉलिटिक्स से हमें जो है थोड़ा सा ज्यादा मैच्योर हो जाना चाहिए। जो अहम इशू जो मेन टॉपिक जो मैंने जिक्र किया था अपने इंट्रोडक्शन में, और मैंने इसलिए कहा था मुझे तब्दीली, क्योंकि हमेशा कहती हूँ मुझे तब्दीली की उम्मीद है, जिससे फिर से एक वो धचका लगा है, वो बलूचिस्तान के हवाले से। हमने देखा कि पिछले कुछ सालों में हमने काफी पेशरफ्त देखी जो सियासी इंक्लूजन से, बातचीत से, इंक्लूसिविटी ऑफ बलूचिस्तान की जो अवाम है उसके जरिए हमने देखा कि काफी एक डिक्रीज आया था जो सेपरेटिस्ट मूवमेंट हमें बलूचिस्तान में नजर आई थी। लेकिन अभी हमने देखा, आज की भी खबर आपके सामने है कि 5 और बॉडीज जो हैं वो तुर्बत में रिकवर की गई हैं, और कहा यह जा रहा है कि ये बॉडीज जो हैं वो उसी वक्त पे शायद बेरी की गई हों जब वो 15 और लाशों का हमने जो कल खबरें चलाई थी उनके हवाले से। तो बलूचिस्तान में ये तो एक केस, अगर आप इसको अलग से देखें, ह्यूमन स्मगलिंग का केस है, लेकिन क्योंकि इसको बलोच लिबरेशन फ्रंट ने क्लेम किया और उनके खिलाफ जो है वो ऑपरेशन भी हुआ है, सक्सेसफुल ऑपरेशन हुआ है अकॉर्डिंग टू द ISPR, और उनके एक वन ऑफ द टॉप 8 कमांडर्स को मारा गया है। हम लोग फोकस करना चाहेंगे बलोचिस्तान की सिक्योरिटी पे, बलोचिस्तान की सूरत हाल पे, और इसका हल क्या है। हम वापस अपने स्टूडियो में आते हैं। मुबशिर साहब, मैं आपसे शुरू करूंगी। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग पेशेंट, बिकॉज हमने धरने को ऑब्वियसली, बिकॉज इट्स ट्रू, इसमें आप लोगों की जल्दी मैं कमेंट जरूर लेना चाहूंगी। जो जहां तक धरने की सिचुएशन है, विल कम टू बलोचिस्तान, डू यू बिलीव कि सड़कों पे निकल के इस तरह जो है वो कैप्टिव हॉस्टेज लेना कैपिटल को, इज इट अ वे आउट, ये कोई सोल्यूशन है? अच्छा, एक चीज तो ये है कि दुनिया में जहाँ भी एहतजाज होता है सड़कों पे ही होता है। एहतजाज का मतलब ये होता है कि आप बाहर जो है ना ओपन है, लेकिन ये है कि ये जब आप राइट देते हैं अपनी कौम को, मैं क्या आप राइट देते हैं कि ठीक है जी आप एहतजाज कर सकते हैं। अब अगली बात जो है ना वो नेशन बिल्डिंग की है कि हमें किस तरह एहतजाज करना चाहिए, एहतजाज करने का तरीका क्या नहीं। हमने ये भी देखा है कि दुनिया में एहतजाज हो रहा होता है तो लोग एक लाइन में रोड पे चाह रहे होते हैं और एक साइड पे चाह रहे होते हैं, ठीक है। हमने नेशन बिल्डिंग तो की नहीं है। व्हाइट हाउस के सामने रोज एहतजाज होता है, स्टेट डिपार्टमेंट के सामने भी एहतजाज हो रहा होता है, टाइम डाउनिंग स्ट्रीट के सामने भी एहतजाज हो रहा है, अदरवाइज भी एहतजाज हो रहे होते हैं। लेकिन ये कि वो क्या है कि एक नेशन बिल्डिंग है उन लोगों में कि हमें महजब तरीके से चलना है, हमें लाइन में चलना है, हमने एक साइड छोड़ के चलना है, एक वक्त तक एहतजाज करना है, ये सारी चीजें हैं। तो हम कहाँ नेशन बिल्डिंग कर रहे हैं? मुझे एक चीज बताइए कि मैं ये नहीं कहता कि वो बहुत जो है वो किस तरह के बेचारे लोग होंगे कि जो धरने में शरीक हैं। आप ये देखें ना कि ऐसा स्टफ कैसे मुयस्सर आता है, ऐसा स्टफ जो है वो मुल्क में कितनी तादाद में अवेलेबल है कि जो भी धरना करना चाहता है या इस तरह का एक प्रोटेस्ट लंबे अरसे के लिए करना चाहता है, लंबे अरसे के लिए मार्च करना चाहता है, तो वो आपको खाना चाहिए, सब कुछ चाहिए, सब कुछ है। तो आपने वो अरेंजमेंट कर लिया तो आपके पास अवेलेबल हो गए लोग। हमने तो ये भी देखा है कि ऐसे लोगों ने 1-1 लाख का जलसा किया जबकि उनकी पार्टी के इतने वर्कर ही नहीं है। तो कैसे होता है ये सब कुछ? इसका मतलब है कि कुछ गैप्स हैं, कुछ हमारे मुआशरे के अंदर कुछ लोग बेचारे इस लेवल पे जिंदगी गुजार रहे हैं जो मजबूरन या अपने उस वक्त को किल करने के लिए या उन्हें कुछ गेन हो रहा है तो वो इन चीजों के लिए तैयार हो जाते हैं, वो टाइम भी दे देते हैं और अपनी जिंदगी को मुश्किल में भी डाल देते हैं। तो लिहाजा ये सोचने की जरूरत है, ठीक है अभी निगोशिएशन करें, जिस तरह भी करें, उनके साथ जो है उनको अवॉइड करते हुए किसी किस्म के तशद्दुद से उनको बाहर निकालें, लेकिन सोचें लॉन्ग टर्म कि क्या हम इतना कैसे होगा कि हम अपने मुल्क में ऐसे लोगों को एक हेल्दी एक्टिविटी जो है उसको बढ़ाएं। यू नीड एजुकेशन है, फिर वो पूरी सब कुछ है, पूरा पैकेज है जिससे आप अपनी कौम में ऐसे लोगों की तादाद आहिस्ता आहिस्ता कम करने की कोशिश करें। लेकिन हम तो मिड टू लॉन्ग टर्म है, हाँ लॉन्ग टर्म है, अदरवाइज इसका शॉर्ट टर्म नहीं है कि आप एकदम लोगों को उठा के फेंक दें और फिर उसके बाद आप रोक नहीं सकेंगे, कोई और लोग आके फिर बैठ जाएंगे। ठीक है सिद्दीकी साहब, मैं आपकी तरफ आई थी अबाउट द धरना। डू यू थिंक अगर नेगोशिएशंस नहीं होती फिजिकल फोर्स, क्या ये सोल्यूशन है? देखिए अल्टीमेटली फिजिकल यूज ऑफ फिजिकल फोर्स इज ऑलवेज अ लास्ट रिजॉर्ट बेसिकली।
लेकिन मैं इन्हीं की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए जो आपने पहला सवाल पूछा था, इन टाइम लाइक दिस इन पाकिस्तान, दिस काइंड ऑफ धरनाज बेसिकली अननोइंगली बिकमिंग स्टूजेस ऑफ एनिमीज। तो ये एक शोर कम से कम ये जरूर इंटीग्रेट करना चाहिए उनके रहनुमाओं को जो वहाँ जिनकी कॉल पे ये लोग जमा हुए हैं। और आपने देखा उसका फॉलोआउट अब आज कराची में और वही एक प्रेशराइज टेक्सास है कि जी कल की जो नेगोशिएशंस होनी है जो आज होनी थी उसको प्रेशराइज करने के लिए कराची में भी करें और पूरी कंट्री को जो है कि एक स्टेटमेंट की कैफियत कर दिया जाए। आई डोंट थिंक सो कि जी ये लॉन्ग टर्म में भी शायद ये चीज होगा टिल द टाइम कि आप अंदर यहाँ हमारे माशरे में एक्सट्रीमिज्म, फंडामेंटलिज्म, इंटरवेंस विद अदर कम्युनिटीज जो है वो नहीं इंटीग्रेट करेंगी। ये अल्टीमेटली बेसिक ये धरना क्या एक्सट्रीमिज्म के अगर नहीं है तो ये क्या चीज है? ठीक है। और ये वही वाली बात ये कह रहे हैं कि अगर आप फोर्स इस्तेमाल करेंगे तो आप हंसेंगे, अगर वो रेजिग्नेशन करेंगे तो मतलब जहाँ कि जी इनकेस अगर ये जो भी आ जाए और वो ये डिमांड करे रिस्पेक्ट कि वो सही है ये गलत है, आप जो है वो उसको ऑब्लाइज करेंगे बाय फोर्स आप आके अपना जो भी है मनवाने। इट्स रॉन्ग प्रेसिडेंट टू सेट। वापस आ जाते हैं टू बलोचिस्तान एंड अगेन, क्योंकि आप लोगों ने दोनों ने ये बात किया कि ऐसे धरनों का ऐसी सिचुएशन जो है आप लोगों ने ये सही पॉइंट आउट किया कि हमें आइडेंटिफाई करना चाहिए कि लोग क्यों निकल रहे हैं, क्या उनके सोशियो इकोनॉमिक हालात हैं, और ये बड़ा क्लोजली लिंक्ड है टू बलोचिस्तान। और अभी वहाँ पे जो इंसर्जेंसी जो मैंने जिक्र किया काफी कम हो गई थी। मुबशर मीर साहब BLF ने इसको क्लेम किया है और उनके खिलाफ ऑपरेशन भी हुआ है, सक्सेसफुल हुआ है। लेकिन टू क्वाइट एन एक्सटेंट मैं इसलिए थोड़ा सा इस पे जो है मुझे तफ्तीश है बिकॉज काफी सालों से हम देख रहे थे थ्रू डायलॉग, थ्रू बातचीत, इंक्लूजन, काफी सूरत हाल बलोचिस्तान की बेहतर हमें नजर आ रही थी। एंड अब क्या हम ये सोचें कि ये एक ऐसा इंसिडेंट है जो मतलब हो गया, इट इज नॉट रूटीनली, या हम बाकी हमें फिर से रीफोकस करना चाहिए, रिविजिट करना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि ये इसकी तरह और क्या फर्दर इंसिडेंट्स हो सकते हैं, हमारा हम कितने सक्सेसफुल हैं कितने नहीं हैं। अच्छा, इसमें एक चीज है कि देखें ये इंटरनेशनल जो एक एजेंडा हमें नजर आता है जी, ये तो। और उसमें हमें 2-3 चीजें जो हैं वो जरूर याद रखें कि पिछले कुछ दिनों में आपने फॉलो किया होगा कि स्विट्जरलैंड में कुछ जी बिल्कुल, स्विट्जरलैंड में उन्होंने क्लियरली एक बैन लगाया है लगा था और एक वहाँ पे बोट्स जो हैं वो लगाए गए पहले उस पर हमने फिर उसके बाद हमें ये भी न्यूज आई और बहुत सोशल मीडिया पे अदरवाइज भी एक फुटेज भी आई कि कुछ लोगों की मुलाकात जो लंदन में हुई और वो एक फ्रेश मुलाकात थी, कुछ नए प्लेज लगता है कि वो किए गए। मैं समझता हूँ कि ये जो हमारी एक कंटिन्यूटी है ना, जो खारजा पॉलिसी के हवाले से मैं बात करूंगा कि जो हमारे इस हवाले से इस मिनिस्ट्री के करता धरता हैं उनका एक जो इंटरनेशनल फोरम्स पे इन चीजों को उठाने का अंदाज है या तो वो मौसर नहीं है। ठीक है। तो हमारी जो डिप्लोमेसी है वो हम अपने इस हवाले से बलूचिस्तान के इशू के हवाले से अपने कितने हमनवा बनाए हैं, हमारे कितने दोस्त हमारे इस मौकफ को सपोर्ट करते हैं ओपनली, ये हमें जरूर एक चीज देखनी पड़ेगी। इसकी हम देख रहे हैं कि पिछले 4-5 साल में खारजा पॉलिसी के हवाले से वो दफ्तर खारजा बड़ा कमजोर जा रहा है। सही। उसकी कई वजूहात हैं, मतलब ये भी कहा जो सबसे बड़ी एक बात थी कि आपका एक परमानेंट एक बंदा नहीं है जो दुनिया में जाकर अपना मौकफ जो है होता क्या है। आप देखें एक बंदा है वो बैठ के फोन करता है, एक बंदा वो जाके किसी से मिलता है, उसके सामने कोई एविडेंस रखता है, तो वो चीज तो हमारी बिल्कुल जो है वो समझ लीजिए 0 पे चल रही थी। नंबर 1। नंबर 2 फिर हम हमेशा ये हम देखते हैं कि भाई हमारे जो ऑफिसेज हैं, जो एम्बेसीज हैं, वो कितनी मौसर हैं, वहाँ पे कितना जो है इन चीजों को काउंटर करने की कोशिश की जा रही होती है, वहाँ पे लोग जो गए हुए हैं कितना प्रोफेशनली इन चीजों को देख रहे हैं, क्या वो एक जस्ट इंजॉयमेंट के लिए 3 साल गुजारने गए हुए हैं या फिर वो बाकी एक पैशन है उनका, ये प्रोफेशन जो है, तो वो भी हमें कमी नजर आती है। और उसमें जो अपॉइंटमेंट्स हैं कितनी वो सियासी अपॉइंटमेंट्स होती हैं, कितनी वो लोग हैं जो सिफारिशों के साथ जा रहे होते हैं।
تو لہٰذا ہمیں وہ انرجی نظر نہیں آتی ان لوگوں میں جو آنی چاہیے. تو لہٰذا یہ 2-3 ایونٹ ایسے ہوئے جو میں سمجھتا ہوں اس کے بعد یہاں پہ انسرجنسی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ we were able to stop the foreign interference. جیسے اچھا ہم لوگ سفارتکاری کے ذریعے لوگوں کو اپنی سائٹ پہ لے کے وہاں پہ روک سکتے ہیں. اچھا ایک چیز تو یہ جیسے یہ کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی افغانستان ٹھیک ہے ایک بڑی اچھی موو ہے کہ ہم نے ایران کے ساتھ جا کے بات چیت کی ہے. ٹھیک. اب کیا ہے کہ افغانستان کی جو نئی سچویشن ہو رہی ہے اس میں ہمارے اور ایران کے مفادات کچھ اکٹھے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کیونکہ داعش کی وہاں پہ سرگرمیاں جو ہے وہ بڑھنی شروع ہو گئی ہیں اور اس کو دیکھتے ہوئے لگتا اور یہ بہت ضروری تھا بڑا ٹائملی ہو گیا بلکہ تھوڑا لیٹ ہوا ہے کہ ہمیں ایران کے ساتھ بات کر کے ہمیں اکٹھی کوئی اسٹریٹجی اس حوالے سے بنانی پڑنی تھی جو ہم اس کے اوپر جو ہے نا وہ ایک پیج پہ آگے. لیکن یہ ہے کہ افغانستان کے اندر جو سچویشن ہے وہ پھر واپس اسی چیز پہ جا رہی ہے. اب یہ دیکھیں کہ میں کتنا ایریا ہے جو ہم آف ایئر بات بھی کر رہے تھے کہ کتنا ایریا جو ہے مختلف اس کی جو ہے وہ آ رہی ہیں کوئی 40% کہہ رہا ہے کوئی 70% کہہ رہا ہے کوئی 60% کہہ رہا ہے کہ جہاں پہ افغان حکومت جو ہے وہ آپریٹ ہی نہیں کر رہی. کابل کے باہر کوئی اتنی ہے ہی نہیں. اچھا کابل کے علاوہ ایک طرف تو جو ہے کہ ایک طرف تو افغان طالبان ہیں ٹھیک ہے تھوڑے ہم کمفرٹیبل ہیں ان کے ساتھ لیکن جو داعش کے پاس ایریا جا رہا ہے وہ بہت زیادہ. آپ کہہ رہے ہیں ایران کے ساتھ کولابریشن اچھی بات ہے لیکن اس کو جو بلوچستان میں آپ کو اب یہ ٹرینڈ نظر آ رہے ہیں جو آپ نے انسیڈنٹس پوائنٹ آؤٹ کریں whether it was سوئٹزرلینڈ the meetings in London آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری سفارتکاری کو کرنا چاہیے. اچھا ہاں ایک چیز اور ہے جی مجھے اس میں کمی نظر دوسرا یہ ہے کہ جو افغانستان ہے وہاں سے جو انفلٹریشن ہے ٹھیک ہے ہم نے فینسنگ شروع کی ہے یقیناً یہ بہت مہنگا اور بڑا لمبا اور بڑا صبرآزما کام ہے لیکن چلے ہم نے اس پہ کام شروع کر دیا بڑی دیر سے ہمارا یہ مطالبہ بھی تھا اور اس وقت جب نیٹو فورسز بہت بڑی تعداد میں افغانستان کے پھر بھی ہو رہا ہے. اچھا ایک اور بات کہ میں یہ چیز جو ہے نا فیل کرتا ہوں میں ایز اے آبزرور بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے اس کے بعد ہم ایک دم ویجیلنٹ ہو جاتے ہیں اس کے بعد ہم خاموش کیوں ہو جاتے ہیں. ویجیلنٹ آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ہوا اور ہم نے نہیں ہماری سیکورٹی دیکھیں سیکورٹی کا ایک بات ضرور بتا دوں لیکن سیکورٹی کا جہاں تک ہمارے انٹیلیجنس یا کسی بھی دنیا کے انٹیلیجنس آپریشن ہوتے ہیں پلیز ڈو فیل فری ٹو کنٹریبیوٹ ٹو دس جہاں پہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہماری جو ایجنسیز ہیں وہ ہمیں نظر آتی ہیں کہ حرکت میں پھر چھپ ہو جاتی ہیں. ایک فیکٹ ہے کہ دنیا میں جہاں پہ بھی انٹیلیجنس ہوتی ہے 99% جو سب کے سکسیسفل کام ہوتے ہیں وہ ہمارے سامنے آتے ہی نہیں ہے اینڈ دیٹس وائی وہ ہمارے سامنے اس سے تراز نہیں ہے مجھے لیکن مجھے یہ ہے کہ دیکھیں ایک انسیڈنٹ ہوا ہم نے اس کو فوری طور پر اس کا جواب دیا ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ اس کا تسلسل جو ہے وہ کہاں جا کے ٹوٹتا ہے وی ڈونٹ نو کہ پیچھے لیکن ابھی تو ہم نے فوری تو وہ ایک طرف سے تو ہم نے کر دیا. آپ کو یاد ہے کہ کوئٹہ میں پہلے وہ چائنیز کے ساتھ ایشو ہوا تھا تو ہم نے فوری ایک ریئیکشن دیا پھر اس یہ جو لیکن اگر ہم لوگ دیکھیں یہ اس چیز سے میرا تھوڑا سا آپ سے اختلاف ہوگا وہ یہ ہے کہ اگر ہم لوگ ہماری اگر جو سیکورٹی فورسز ہے وہ بتائیں کہ آج ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 6 مہینے کے بعد یہ کہنا ہے یہ تو ایسے ہو گیا کہ جیسے محرم سے پہلے پولیس والے جو ہیں مجھے یہ لگتا ہے کہ جب انسیڈنٹ ہوتا ہے تو ایک پوری قوم پہ پریشر آتا ہے ایک پوری قوم پہ پریشر آتا ہے تو اس کے بعد یقیناً کوئی ایسی کاروائی یقیناً ایک ہوتی ہے جس سے ریلیف آتا ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایک کنٹینیوٹی پہلے تھی جیسے آپریشن ضرب عضب کی کنٹینیوٹی تھی اس طرح کی کنٹینیوٹی آپ نے پہلے خود کہا اپنے انٹرو میں کہ ایک ہمیں لگا کہ بہت سچویشن بہتر ہو گئی اس وقت کیا تھا کہ بہت کنٹینیوٹی کے ساتھ جو ہے وہ آپریشن ہو آپ کی یہ فیلنگ آپ کی خیال ہے کہ وہ پریشر اور وہ ایک کنٹینیوٹی اس میں آپ کو تھوڑا سا لگا رک جاتا ہے انہوں نے گیپ دے دیا وہ گیپ آ جاتا ہے اس کا کیا آپ سے 2 چیزیں آپ نے آئیڈینٹیفائی کی صدیقی صاحب نے 2 کہ انہوں نے ایک کہا ہے کہ یہ گیپ which I might or might not agree with دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ سفارتکاری. میرا آپ سے یہ پوائنٹ ہوگا کہ سب سے اہم چیز اس ڈسکشن میں جو میں لانا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ جو سی پیک کا جو روٹ بنتا ہے چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا اس میں انڈیا از ہاسٹائل ٹو دی آئیڈیا obviously so is America. یہ ہم سب جانتے ہیں ایک اور لمبا شو ہو جائے گا اگر ہم ناظرین کو پھر سے اسکریچ ایکسپلین کرنے پر. اس میں جو ہے پاکستان کو ایک طرح سے جو ہے وہ انڈیا اور امریکہ کو اگر اس آپریشن کو تھوڑا سا کہیں پہ اننرو کرنا ہے امبیلنس کرنا ہے بیکاز اگر آپ کو یاد ہو پرائم منسٹر صاحب نے کچھ دن پہلے ہی اعلان بھی کیا ہے بلوچستان پیکج کے حوالے سے which is very very important. اس میں جو ہے obviously there will be elements جن کی فنڈنگ بھی آئے گی بلوچستان میں جو وہ کنٹینیوسلی ہوتا رہے گا اور ہم لوگ کوشش تو کر رہے ہیں روکنے کی بٹ آپ بارڈرز آپ پورس کہاں کس حد تک ابھی ذرا فینسنگ شروع ہوئی ہے ایران سے بات چیت ہو رہی ہے اچھی بات ہے ہو رہی ہے بٹ
یہ جو ہم لوگ انٹرفیئرنس دیکھ رہے ہیں تھرو فارن کنٹریز تھرو پراکسیز اور واٹ ایور, یہ تو ہم لوگ دیکھتے رہیں گے. جی basically I hope we agree to disagree. We can always agree to disagree and that is why it's a healthy debate. Because I intend to. دیکھیں we have come a very long way as far as بلوچستان is concerned. ٹھیک ہے. اگر آپ ارلی 70s کی فرسٹ انسرجنسی دیکھیں بلوچستان میں اور ابھی کے حالات دیکھیں, مارک ڈفرنس. دیکھیے جس طرح آپ نے پہلے بتایا کہ ایک آدھ انسیڈنٹ جو ہے وہ آ جاتا ہے اور اس کو ہم ہائپ کریٹ کر دیتے ہیں, جو 99% جو انسیڈنٹ جو ریورٹ کیے جاتے ہیں, ابارٹ کیے جاتے ہیں, اس کو کوئی نہیں دیکھتا. ایک چیز تو یہ, لیکن میں دیکھوں گا, دیکھیں اٹس اے ویری پازیٹیو تھنگ. جس طرح بات کر رہے ہیں انٹرنیشنل فورم میں, ہم نے اٹس اے گریٹ اچیومنٹ ایز فار ایز آور گورنمنٹ از کنسرن کہ وی ہیو بیکم ممبر آف ہیومن رائٹ کمیشن آف UN بیکاز آف ڈاکٹر ملیح لودھی صاحبہ. ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ جی جس کی آپ بات کر رہے ہیں مہران مری کی جو کو کیا, he is still a member of Human Rights Commission of UN as far as Balochistan is concerned, and he is very proactive in this regard. Having said that, اس کے باوجود امریکہ کی مخالفت کے باوجود, انڈیا کی مخالفت کے باوجود, we've managed to secure a seat at Human Rights Council. One thing. یہ جو لندن میں ہو رہی ہے یا لندن میں جو پلے کارڈنگ چل رہی تھی, بینرز تھے ٹویٹر میں چل رہے تھے, یا اس کا بین ہوا ہے مہران مری کا, یہ کس لیے؟ گورنمنٹ کے ڈوزیز کی جانے کی وجہ سے. وی ہیو ٹیکن دیٹ کیس. دیکھیں انٹرنیشنل فورم میں ضرور سنوائی ہو رہی ہے. کلبھوشن یادو سے زیادہ بڑا کیس کیا ہو سکتا ہے اوپن سیکرٹ کا ایگزامپل کہ جی جس کو ہم ایکسپلائٹ کرنے جا رہے ہیں انٹرنیشنل کورٹ میں, اور اس نے یہ کنفیس کیا ہے کہ جی انڈیا انوالومنٹ ہے, ہماری را کی انوالومنٹ ہے, سیپیک کی وجہ سے اس نے سرونگ آرمی آفیسر, ہی از نیول آفیسر آف انڈین نیوی, تو وہ کیا ہے. دیکھیے ایز فار ایز انٹرنل سائڈ از کنسرن, present IGFC جنرل نیم انجم, I know him personally, is a gem of a person. اور جو وہاں وہ کر رہے ہیں, I hope کہ کوئی وہاں دکھائے آپ کی وہاں کی یوتھ کو, ان کی ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے, ان کی ایجوکیشن ہے, ان کو مین اسٹریم میں انڈکشن ہے, FC میں انڈکشن ہے. آج وہاں اس گاؤں میں پرچم لہرا رہے پاکستان کے, جہاں 10 سال پہلے یا 5 سال پہلے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ترانہ سنانے کا. آپ وہاں انٹریکشن ہے اور امیج بلڈنگ میئرس چل رہے ہیں. چملنگ پروجیکٹ 10 سال پہلے آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ آرمی کی اسپانسر تھا, کتنی روزگار, 5,000 سے زیادہ روزگار جو ہے وہ وہاں کی یوتھ کو دیے گئے. اس وقت آرمی کی اسپانسرڈ جو ہے وہاں ٹیکنیکل ایجوکیشن سینٹرز چل رہے ہیں, اسکولس چل رہے ہیں, انڈکشن ان آرم فورسز جو ہے ان کی جو کیا کہتے ہیں میرٹس ہیں وہ تھوڑے سے ڈاؤن کر دیے گئے ہیں تاکہ ان کی انڈکشن ہو سکے. دیکھیے یہ کام تو ہے, اٹس اے ویری سلو پروسیس. لنڈن پلان کا آپ نے لنڈن میٹنگ کا ذکر کیا, لنڈن میٹنگ کوئی نئی چیز تو نہیں ہے. 74 میں لنڈن پلان کا ایک ذکر آیا تھا, بلوچستان پہ ہی آیا تھا. آپ دیکھیے غازیان مری ہستم, یہ وہ ان کا بیٹا ہے جو کسی وقت ہی واز دا آرکیٹیکٹ آف دس انسرجنسی. خان آف طلاب کا پوتا ہے. مطلب آپ مین اسٹریم پولیٹیکل سے اس سے زیادہ ہم اگر بولیں گے جی آج کل میں ہی اس کا جو ہے وہ جو کہ 70 سالوں سے پرابلم ہے اس کو ٹھیک کر دی جائے, آئی ڈونٹ تھنک سو یہ ہوگا. ٹو ویری ڈفرنگ اوپینینز بٹ آئی وڈ سے کہ اس میں ایک مڈل گراؤنڈ بھی ہمیں مل سکتا ہے. ہمیں ایک بریک کی طرف جانا ہے, بٹ اٹس اے ویری ویری سیریس ڈسکشن اینڈ اسپیشلی بیکاز آئی تھنک بلوچستان کے حوالے سے ہم لوگ اتنی بات چیت نہیں کرتے جتنی ہمیں کرنی چاہیے. اینڈ آئی پلان کہ انشاءاللہ ایٹ لیسٹ ونس اے ویک وی شوڈ ڈو دس. اینڈ آئی تھنک چھوٹی سی بریک کی طرف جانا ہے. پلیز کیپ واچنگ, سی یو آفٹر شارٹ بریک. نبی آخر رسول معظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. ختم نبوت ہر مسلمان کے ایمان کا جز. گزشتہ دنوں تمام سیاسی جماعتوں پر مشتمل پارلیمانی کمیٹی نے الیکشن بل 2017 کا مسودہ متفقہ طور پر تیار کیا, جس کی پارلیمان میں منظوری کے دوران پرانے حلف نامہ میں درج ختم نبوت کی شک کی بحالی کے مطالبے پر
حکومت اور پارلیمان میں موجود تمام سیاسی جماعتوں نے فوری طور پر مذکورہ شک کو اصل شکل میں بحال کر دیا۔ اب ختم نبوت کی شک اپنی پرانی اصل شکل میں بحال ہے اور اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہے۔ ویلکم بیک جی، بلوچستان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ بریک سے پہلے صدیقی صاحب آپ مینشن کر رہے تھے، آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا۔ ایک چیز جو آپ کہتے رہے کہ آرمی نے یہ کیا ہے، آرمی نے امپلائمنٹ جنریٹ کی ہے، آرمی، مجھے آپ نے کچھ سیاست دانوں کا بھی ذکر کیا، یو مینشن خان فلاد کیانسان، آپ نے جو ہے وہ کچھ اور، بٹ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی بیکاز اگین ڈفرنگ اوپینینز کہ میر صاحب ہمیں فوج کا رول تو انہوں نے بتا دیا کہ وہ کافی ایکٹیولی وہ کر رہے ہیں، بٹ سیاست دان بھی آئی تھنک انہوں نے کافی، مجھے لگتا ہے پچھلے کچھ سالوں میں چاہے پیپلز پارٹی کی حکومت بھی دیکھ رہے ہیں، ہم اب کی بھی دیکھ رہے ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہ سیاسی لیول پہ بھی جو ہے وہ کافی ایک ریچنگ آؤٹ پروسیس ہوا ہے نہیں، اور اس سے بھی فرق پڑا ہے۔ دیکھیے ایک چیز تو یہ ہے کہ جو بلوچستان کی سچویشن، جو وہاں کا ایک سٹرکچر ہے وہ قبائلی ہے، اور قبائل کے جو ویلیوز اپنی ہوتی ہیں، جو ان کا ایک سسٹم ہے، وہ میرا خیال ہے جو آپ کا قومی سسٹم ہے نا اس کے اوپر ڈومینیٹ کرتا ہے۔ اور لیکن یہ ہے کہ بلوچستان کو بہت زیادہ جو ہے وہ اس حوالے سے سپورٹ کیا گیا کہ ان کے جو اعتراضات ہوتے تھے کہ جی آپ کا ہمارا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ تو ہے، اس کے پاس اختیار نہیں ہے، تو وہ بھی اس کو کھلی چھوٹ دی گئی، چیف سیکرٹری بھی بلوچی لگایا گیا، پھر وہ 18ویں ترمیم کے بعد ہوا کہ جی وہاں پہ جو ہے وہ گورنر جو ہے وہ دوسرا آ جاتا تھا صوبے سے، تو اب جی وہ بلوچستان سے ہی گورنر ہو گئے، تو تقریباً ان کو وہ دیا گیا۔ لیکن یہ ہے کہ ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا، وہ جو ان کا ایک سرداری نظام ہے وہ ابھی بھی اتنا زیادہ پاورفل ہے کہ ہم نہیں، اور آپ کہہ پیسے رہے ہیں ان کا سرداری نظام جو ہے وہ حکومتی نظام کے اوپر زیادہ جرگا سسٹم ہو یا عدالتی نظام ہو، اور ہم نے یہ ہم لوگ ان سے پوچھیں جی بالکل، میں یہاں پہ ایک لائن پوری کر دوں کہ ہمیں یہ گورنمنٹ کے ترجمان ہمارے ساتھ جی بالکل، اور وہ چیز ہمیں یہ سمجھ میں آئی کہ پیسہ بھی بہت گیا، تقریباً سارے صوبوں کو ملا ہے، اور اسی لحاظ سے وہاں پہ کرپشن ہوئی۔ اس کا مطلب ہے کہ جو پیسہ ٹرکل ڈاؤن ہونا چاہیے تھا وہاں پہ، حالانکہ بلدیاتی نظام بھی موجود ہے لیکن اس کے باوجود پیسہ وہاں پہ لوگوں تک نہیں پہنچا۔ میں کہ فوج اگر اتنا زیادہ کر رہی ہے تو آپ مجھے ٹھیک ہے، چلیں یہی آپ نے کہا کہ ان کا جی۔ السلام علیکم، ہمیں انوار الحق کاکر صاحب اسپوکسمین گورنمنٹ آف بلوچستان جوائن کریں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کاکر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ یہاں پہ ہم لوگ بلوچستان کی سیکورٹی سچویشن کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں، اور یہاں پہ دو چیزیں ریز ہوئی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ نمبر 1 بلوچستان میں ملٹری نے تو بہت کام کیا ہے، لیکن جو سیاست دانوں نے کام کرنا چاہیے تھا وہ دو وجوہات سے نہیں ہوا ہے۔ ہمارے گیسٹ کہہ رہے ہیں نمبر 1 وہ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ کا قبائلی نظام ہے وہ آپ کے حکومتی نظام سے زیادہ اوپر آپ لوگ رکھتے ہیں۔ نمبر 2 کہ جو پیسہ دیا گیا ہے وہ ٹرکل ڈاؤن نہیں ہوا ہے، وہ کرپشن میں جو ہے وہ اسکوانڈر ہو چکا ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے پارشلی یہ شاید بات درست ہو، لیکن میرے خیال میں جو ابھی بھی یو پیپل آر سفرنگ فرام نائیوٹی، یہ بہت سمپلسٹک اپروچ ہے۔ ایک طرف کہتے ہیں کہ جی اتنا زیادہ پیسہ آیا، کرپشن ہوئی اور پھر یہ ساری چیزیں خراب ہوئی، دوسری طرف بیک زبان ہو کے کہتے ہیں کہ انڈیا نے بہت بڑی انویسٹمنٹ کی، تو جو انڈیا نے انویسٹمنٹ کی اس کے ایکول آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے؟ جواب نفی نہیں ہوگا۔ جو اسٹریٹجک امپورٹنس بلوچستان کی ہے اس کے مطابق ریئلائزیشن نہیں ہے ابھی تک۔ ٹھیک ہے، ہم آدھا پاکستان ہیں، ہمیں لاجسٹک کاسٹ ہماری بڑھتی ہے اگر ہم نے فار انسٹنس سروس ڈلیوری میں ہیلتھ سروسز کی طرف جانا ہو، ایجوکیشن سروسز کی جانب جانا ہو۔ مس مینجمنٹ اس کا ایک حصہ ہے جو کہ 10% ہوگا، 20% ہوگا، 30% ہوگا، لیکن جو 70% ہے وہ اسٹل اسکارسٹی آف ریسورسز ہے۔ آپ آدھے پاکستان کو اس طرح اگنور نہیں کر سکتے۔ آپ پولیٹیکل ریپرزنٹیشن کدھر، پولیٹیشین ہوگا نالائق ہمارا، ہمارے 14 MNA ہوتے ہیں، آپ ہمیں وفاقی حکومت میں جو بھی پرائم منسٹر بنتا ہے کوئی پوچھے گا ہمیں؟ ہماری کوئی پولیٹیکل اوقات رہے گی؟ یہ بڑے آئیڈیل MNA ہمارے 14 کے 14 بن گئے۔ کیا ان آئیڈیل MNA کو نمبر گیمز میں جب پرائم منسٹر الیکٹ ہوگا
وہ کمپین کے لیے بھی شاید ایک رات نہ آئے، کوئی بھی پرائم منسٹر. تو اگر آپ نے جینوئنلی ان چیزوں کو ایڈریس کرنا ہے تو آپ کو پولیٹیکل اسٹیک کو آؤٹ آف دا باکس کے سولوشن کی طرف جانا ہوگا کہ کیسے بڑھائیں تاکہ وفاق پولیٹیکلی انویسٹ ہو یہاں پر پروونس میں، اور پروونس کی بھی کنیکٹیوٹی وفاق میں زیادہ ہو. تو اس کے لیے بہت پروڈنٹ انداز میں سوچنے کی ضرورت ہے. یہ جو ہیئر فیز ہیں اور سویپنگ اسٹیٹمنٹس ہے ایک دم سے اس میں میرے خیال میں نہیں جانا چاہیے. بہت آبجیکٹو ہو کے انالیسس کرنا چاہیے، تب شاید ہمیں باتیں سمجھ آنی شروع ہو. کاکر صاحب آپ بھی جس طرح بات کر رہے ہیں ساؤنڈ لائک آپ نے جو گفتگو سنی ہے یو آر آلسو کوائٹ ایڈمنٹ کہ آپ لوگوں کی بات یو آر دا اسپوکس پرسن. آپ نے جو کہا ہے کہ آؤٹ آف دا باکس آئی ایم شیور آپ نے سوچا بھی ہوگا یو آر دا اسپوکس پرسن دیر آر پیپل اراؤنڈ یو جن کے پاس وہ سولوشن ہوگا. تو ون آئی آسک یو کہ کیا ہے وہ آؤٹ آف دا باکس سولوشن آئی ایم شیور آپ کے پاس جواب ہو. جی میرے خیال میں پولیٹیکلی اگر اس کو ایڈریس کرنا ہے بلوچستان کو ڈسٹرکٹ وائز ایک قومی اسمبلی کی سیٹ دینی چاہیے. اگر ہمارے پاس 34 نیشنل اسمبلی کے ممبرز ہوں گے ریزرو کے ساتھ 40 میں، تو وفاق میں جو بھی گورنمنٹ فارمیشن ہوگی وہ اگنور نہیں کر پائے گا. دس از ون اسٹیپ. ٹھیک ہے. فائنینشیل مینجمنٹ جو ہے وہ بلوچستان کے اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ کی زیادہ رسپانسبلٹی ہے کہ ہمیں جو ریسورس ملے ہم اس کو بہت ریلیجیسلی امپلیمنٹ کرے اور اس کو ٹرو جو اسپرٹ ہے اس میں اس کا نفاذ ہو. ہم مس مینجمنٹ آف ریسورسز کو گناہ سمجھے اور اسٹرکٹ انداز میں فائنینشیل ڈسپلن لے کر آئیں. ٹھیک ہے. ساتھ ساتھ میں پرو پیپل، عام آدمی، عام بلوچ، یہ اس کا صوبہ ہے، یہ اس کا ملک ہے. یہ کسی وڈیرے نواب سردار کا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہم انہیں نکال رہے ہیں، لیکن ان ٹرمز آف اسٹیک جب ایک عام شہری کے ریاست میں اسٹیک زیادہ ہوگا، پرو پیپل اپروچ ہوگی، پرو پیپل جو پروجیکٹس ہیں وہ سامنے آئیں گے، تو ود ان اے ڈیکیڈ پورے کا پورا نقشہ ہی تبدیل ہو جائے گا. لیکن جب آپ کے الیکٹڈ ہیڈ جو ہیں نواب یا سردار وہ کیسے ریپرزینٹ کریں گے عام بندے کو؟ دیکھیں ہمارا پورا کا پورا صوبہ بھی نواب اور سردار نہیں ریپرزینٹ کر رہا. ہمارے ہاں تقسیم ہے. پشتون ایریا جو ہے وہ عام لوگ ریپرزینٹ کرتے ہیں، مکران ڈویژن میں عام لوگوں کی ریپرزینٹیشن ہے، اور ہمارے سینٹرل بلوچستان میں ایسے حلقے ہیں جو عام لوگ ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اور ایک ایسا بھی کانسٹیٹوینسی ہے جس میں واقعی روایتی نواب اور سردار بھی آتے ہیں، وہ بھی آہستہ آہستہ تبدیل ہو ہی جائے گی. اور اگر نواب اور سردار پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کرتے ہیں تو ہم ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں. ٹھیک. تھینک یو ویری مچ کاکر صاحب. میں آپ کی طرف آؤں گی صدیقی صاحب. آئی تھنک دیٹ ہی سمڈ اٹ اپ کوائٹ ویل. لیکن انہوں نے ایک پوائنٹ تو صحیح کہا. انہوں نے کہا کہ ہمیں ریپرزینٹیشن زیادہ چاہیے اسمبلی میں، ہماری بات سنی جائے گی. بٹ جو باقی 2 پوائنٹس انہوں نے کہے وہ فیڈرل سے تو ریلیٹڈ نہیں ہے. پوائنٹ نمبر 2 جو تھا کہ ہمیں کرپشن کم کرنی ہے اور ہمیں جو ہے وہ صحیح طریقے سے جو ہے وہ ریسورسز کا استعمال کرنا ہے، دیٹ از ٹوٹلی in their own hands. کس طرح کرے. پوائنٹ نمبر 3 بھی ان کے اپنے ہاتھ میں ہے کہ ہمیں سرداری نظام نہیں، ہم لوگ عام آدمی کی جو بات کریں گے وہ بھی ان کے ہاتھ میں ہے. لیکن دیکھیں مجھے ایک چیز بتائیے کہ مثلا ایجوکیشن اور ہیلتھ جو ہے وہ تو انہی کا کام تھا نا، ٹھیک ہے نا، انہی کا ایریا ہے نا، جس سے آپ نے پہلے بھی کہا کہ جی ہمیں ظاہر تعلیم بڑھائیں گے تو وہ لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہوگی. نہیں سویپنگ نہیں ہے. دیکھیں ایجوکیشن جو ہے اس پہ تو صوبے نے وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں جانا پڑتا ہے، لاجسٹک کا ہمیں پرابلم ہے. جی ٹھیک ہے، چلیں ہم اس چیز کو بھی مانتے ہیں کہ چلیں جی ہر ضلع کو دے دیں جی ایک سیٹ، چلو کوئی بات نہیں، بلوچستان والے ہمارے بھائی ہیں تو ان کی سیٹیں بڑھ جائیں، کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ بھائی اگر جہاں 14 ہیں 28 ہو جائیں، چلے 28 ہو جائیں، کوئی پرابلم لیکن زیادہ بڑا ڈبیٹ یہ ٹچ کرتا ہے صدیقی صاحب. پلیز تو ڈبیٹ یہ ہو جاتا ہے کہ سب اگین اٹ کمز بیک ٹو پنجاب. نہیں ٹھیک ہے جی انہیں مل جائے، نہیں وہ سیٹ مل جائے، لیکن یہ بھی تو ہے سینٹ میں تو برابر کی سیٹیں ہیں وہاں پہ، اور منسٹر قومی سب کیا. بٹ سینٹ میں ہم جانتے ہیں سینٹ سے پاس ہو جائے پھر آپ کا جاتا ہے، وہ بات ٹھیک ہے، اسمبلی میں ہی جاتا ہے. کیبنٹ میں ان کی پریزنٹیشن ہے یا نہیں ہے نا. تو آپ اپنے جو کیبنٹ میں جو پریزنٹیشن ہے جو منسٹر ہیں وہاں پہ ان سے کیوں نہیں پوچھتے کہ جی آپ نے صوبے کے لیے کیا لیا. لیکن جو صوبے کو آپ کے این ایف سی ایوارڈ کے تحت جو مل رہا ہے اس کا تو ان کا تو وہ بھی بہت کم مل رہا ہے. جی دیکھیے دیکھیے ایک تو میں آپ کی وہ اپنی پہلی اسٹیٹمنٹ کی تھوڑی سی کلیریفیکیشن دے دوں. دا ورک وچ آرمی ڈز از نتھنگ بٹ ایکسٹینشن آف پالیسیز آف گورنمنٹ. مطلب
But it is executed by the army. Executed by the army, क्योंकि वो उनकी डिपार्टमेंट बहुत ज़्यादा है और सारा एक चीज़। दूसरी चीज़ जिस तरह इनका मैं स्टेटमेंट के बारे में कोई थोड़ी सी कमेंट करूँ कि देखिए दिस इज द फर्स्ट टाइम कि कोई नेशनल गवर्नमेंट बलूचिस्तान में आई है और वो भी एक बलूचिस्तान की कंसेंसस के हिसाब से उसका हिस्सा था कि जी ठीक है, अगर आप मेन पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं, मेन स्ट्रीम में आना चाहते हैं, व्हाई नॉट गो एट और आप काम कीजिए। या फंडिंग की जहां तक ताल्लुक है, ऑब्वियसली ठीक है, एनएफटी का इशू होगा, सब कुछ होगा। सीपेक का 80% इन्वेस्टमेंट इज गोइंग इन बलूचिस्तान राइट नाउ। मतलब वो सारा जो पैसा 45 बिलियन से अभी वो 50 चला गया, 50 से गुड अबाउट 60 पे अभी शायद पहुंच जाएगा। 80% इज पीपल आर इन्वेस्टिंग इन बलूचिस्तान। गवादर किसके लिए बन रहा है? उसकी आफ्टर फैक्ट उसकी जो फ्रूट्स हैं वो कौन लेगा बेसिकली। इसी तरह जो हाईवेज बन रही हैं, ये 15 बंदों का जिन्होंने क्लेम किया, लोकल एम्प्लॉयमेंट जो जनरेट हो रही है एग्जैक्टली ये वहीं हो रही है। एजुकेशन से मैं आपसे जो आज कर रहा था, टेक्निकल एजुकेशन, चाइनीज इंस्टीट्यूशंस वहाँ बन रहे हैं। ग्वादर में बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन बन रहा है फॉर लोकल लेबर। पर एक डर तो है, देखें आप भी जो कह रहे हैं यू आर राइट, आप कह रहे हैं, मैं आपकी बात, पर जब भी हम लोग बलूचिस्तान का जिक्र करते हैं, और मैं थोड़ी नरमी से इसलिए कहती हूँ बिकॉज अभी भी जो है वहाँ पे जब बलूचिस्तान का शहरी, जो पाकिस्तान का शहरी, जब वो बात करते हैं, दे डू फील अ सेंस कि उनको जितना मिलना चाहिए था या जो राइट्स हैं उनको सही नहीं मिले। तो एक वो उनमें है एक एहसास, व्हिच आई एम वेरी अवेयर। अच्छा नहीं, उसमें एक चीज है मेरा ख्याल है कि नहीं, अब मैं अपने सवाल, क्या आपको लगता है कि ये एहसास उनमें उनके अपने जो है वो फॉर सम रीजन डाला जाता है एहसास से महरूमी का, ताकि वो जो है वो जी, या तो फिर क्या वाकई अभी भी इतना जुल्म हो रहा है? देखिए एक चीज है कि जो वहाँ का सिस्टम था, जो हमने कबायली बात की है, उन्होंने कहा कबायली नहीं, वो तो ज़ाहिर है उनकी मर्जी है, वो जिस तरह मर्जी जवाब दे। लेकिन एक चीज आप देखें कि इसमें जो कसूर समझता हूँ मैं, मेरा ख्याल है वो कसूर ये है कि अगर फेडरल गवर्नमेंट ने कबायली सरदारों को कोई स्टेटस दिया था, तो फिर अवाम को सरदारों के रहमो करम पे क्यों छोड़ दिया? जैसे कि हम समझते हैं कि जी सुई से गैस निकली, और सुई से गैस निकलने के बाद जो एक रॉयल्टी थी, वो रॉयल्टी के लिए बुक्की फैमिली के साथ जो है वो किया गया, ठीक है। अच्छा, उसका जो फार्मूला जो मेरी नजर से गुजरा या जो मैंने उसके बारे में पढ़ा, लिखा, सुना, कि वो ये था जो 50s के स्टार्ट में ही ये चीज हुई थी, और उसका एक सर्टन अमाउंट जो था वो नवाब अपने पास रख सकते थे, फिर उनके आगे चीफ होते हैं, चीफ को जाता है, फिर उन्होंने अपनी कम्युनिटी की वेलफेयर के लिए उसका इस्तेमाल था। कहा जाता है, और बल्कि मेरी जो बलूचिस्तान में कुछ लोगों से इस हवाले से बात हुई है, मैंने इसको थोड़ा प्रोब किया था 5-7 साल पहले, तो पता चला कि वो पहला साल जो था वो बकायदा फार्मूले के तहत पैसा खर्च हुआ। उन्होंने कहा उसके बाद कभी ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। और उसमें फिर जो क्या था कि ज़ाहिर है वो भी हुकूमतों का हिस्सा रहे। इवन जो नवाब बुख्ती साहब थे वो तो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर रहे, सीएम तो रहे ही, लेकिन डिफेंस मिनिस्टर रहे। आप देखें कितना क्लोज वो काम करते रहे फेडरल गवर्नमेंट के साथ और एस्टेब्लिशमेंट के साथ, कितना क्लोज काम करते रहे। लेकिन जब वो अगर वहां पे पैसे को सही तरह डिस्पर्स नहीं करते थे, तो फेडरल गवर्नमेंट को इसको नोटिस लेना चाहिए था कि वहां के अवाम जो हैं वो अगर बुरी हालत में है, वहां पे उनको हॉस्पिटल नहीं है, स्कूल नहीं है। मैं आपको बताऊं, मैंने कुछ अर्सा पहले ही गवादर की बेल्ट पे सफर किया है, तो तकरीबन कोई 700 किलोमीटर की बेल्ट है ना, ये 600-700 किलोमीटर की। यकीन करें पूरी बेल्ट पे एक प्रॉपर हेल्थ डिपार्टमेंट को हॉस्पिटल नहीं है, और हमारा में जो हॉस्पिटल है वो अगेन मुझे कहना पड़ेगा वो नेवी ने बनाया। ये आई थिंक हमें भी एक सहाफ़ी ज्वाइन करे बलूचिस्तान से, एंड आई वुड वांट, बिकॉज यहाँ पे मुख्तलिफ जो है वो राय आ रहे हैं। सलीम शाहिद साहब हमें आई बिलीव क्वेटा से ज्वाइन करें। अस्सलाम वालेकुम जी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सलीम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मुख्तलिफ राय, हम लोग बलूचिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से बात कर रहे हैं,
اور اس میں جو اسپوکس پرسن کاکر صاحب ہیں بلوچستان حکومت کے، انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ سچویشن بہتر ہو تو اس میں یہ ہے کہ بلوچی جو لوگ ہیں، جو گورنمنٹ کی زیادہ ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے ہے اسمبلی کے اندر. نمبر 2 جو ہے جو پیسہ ان کو آلریڈی مل رہا ہے گورنمنٹ کو وہ بہتر طریقے سے اسپینڈ کریں. اور نمبر 3 یہ جو ایک ان کا سرداری سسٹم ہے اس کی نہیں عام بندے کی جو ہے وہ بات ہونی چاہیے بلوچستان کے اندر. آپ ادھر سے ہیں، یہاں پہ ہمارے اسٹوڈیو میں مختلف رائے، بٹ بیکاز یو آر آن دا گراؤنڈ، آپ وہاں پہ ہیں، مجھے یہ بتائے گا کہ اگر ہم لوگ آج کے بلوچستان کی بات کریں، آج کی جو صورتحال ہے جو پچھلے کچھ سالوں سے ہمیں نظر آیا تھا کہ کافی بہتر ہو گئی تھی ماضی کے حوالے سے، لیکن پھر ہم نے یہ دیکھا کہ یہ انسیڈنٹس ہمارے سامنے آئے ہیں BLF کے حوالے سے، اور آپریشن بھی ہوا ہے. میں اگر آپ سے پوچھوں کہ کیا یہ ون آف انسیڈنٹ تھا یا کیا صورتحال واقعی بہتر ہوئی ہے یا کیا کمی بیشی ہے، آپ اس کا کیسے جائزہ لیں گے؟ دیکھیں، اگر آپ جائزہ لیں بلوچستان میں جو صورتحال تھی وہ کافی گمبھیر صورتحال رہی ہے. 2006 کے بعد کافی لا اینڈ آرڈر سچویشن بہت ڈیٹیریٹ ہوا، ٹارگیٹ کلنگ، پھر اس کے بعد جو ہے نا آپ یہ دیکھیے کہ جو سیکٹرین کلنگس تھیں، سوسائڈ اٹیک، یہ ساری چیزیں جو ہے بہت زیادہ تھیں. لیکن یہ ہے کہ جو 2013 کے بعد جب یہاں پہ ایک پوزیشن گورنمنٹ بنی بلوچستان میں جس کو ایڈ کر رہے تھے ڈاکٹر مالک بلوچ نیشنل پارٹی کے، تو اس کے بعد پھر کچھ اس طرح کی صورتحال میں جو صوبائی حکومت تھی وہ اور جو ملٹری لیڈرشپ تھی وہ ایک پیج پہ آئی. انہوں نے جو مشترکہ کام کیے اس کی وجہ سے کچھ بہتری آئی تھی، کافی بہتری آ گئی تھی. اور جو اب آپ یہ دیکھ لیجیے کہ جو سیکٹرین کلنگز ہیں وہ کافی حد تک جو ہے نا، جب سوسائڈ سے ایسا بھی ہوا کہ 100 لوگ مر گئے اس میں، اور اسی طرح جو ہے وہ مسلسل اس قسم کے سوسائڈ اٹیک ہوتے رہے کوئٹہ میں اور دوسری جگہ پہ. تو وہ سلسلہ جو ہے وہ کافی حد تک رک گیا. وہ ایک دو کوئی ٹارگیٹ کلنگز تو ہوئی، لیکن یہ گزشتہ کوئی ایک ماہ سے جو ہے وہ ایک دو ماہ سے دوبارہ یہ صورتحال یہاں پہ جو ہے نا ہوئی ہے. آپ دیکھیے کہ پہلے جو ہے وہ گزشتہ سال جیسے سول ہاسپٹل میں ہوا، اس میں بہت بڑی تعداد میں وکیل جو تھے وہ اس میں شہید ہو گئے تھے. اس طرح پولیس ٹریننگ کالج پہ حملہ ہوا، اس میں بھی کافی سارے لوگ جو تھے جو پولیس کیڈٹس تھے وہ اس میں شہید ہوئے. پھر اس طرح شاہ نورانی میں جو وہاں پہ جو درگاہ ہے اس پہ حملہ ہوا. اب یہ ایک دم دوبارہ یہاں پہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو ہے وہ اگست میں یہاں پہ کوئٹہ میں جو ہے وہ سوسائڈ اٹیک ہوا ملٹری کے ٹرک پہ، جس میں 15-16 جوان جو ہے وہ شہید ہوئے اور سویلین بھی شہید ہوئے. پھر جو ہے آپ یہ دیکھیے کہ یہ بھی پھر ایک اور پولیس کے اوپر بھی ایک اور حملہ بھی ہوا. پھر یہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران جو ہے یہ کافی واقعات ہوئے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھیں کہ پچھلی جمعرات کو جو ہے وہ کوئٹہ میں ایک DIG صاحب تھے، ان کی گاڑی پہ سوسائڈ اٹیک ہوا اور وہ اس میں شہید ہو گئے. ان کے ساتھ 2-3 اور لوگ جو تھے وہ بھی جو پولیس کے تھے سویلین تھے وہ شہید ہوئے. پھر ابھی یہ 2 دن پہلے کی بات ہے کہ آپ نے دیکھا سنا اخبارات میں دیکھا ہوگا کہ جو زمین صاحب آپ اچھا ہے کہ آپ یہ سارے انسیڈنٹس جو ہیں پھر سے جو ہے ریپیٹ کر رہے ہیں اور آپ ایک جو ہے وہ ٹائم لائن کے ساتھ بتا رہے ہیں. لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ انسیڈنٹس بھی بتا رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ 2013 سے لے کے تقریباً کچھ لگ بھگ مارچ یا 1 سال پہلے تک جو ہے وہ چیزیں صحیح تھی، پھر آہستہ آہستہ آپ نے ایک کے بعد ایک انسیڈنٹ کا ذکر کیا ہے. یہ اس کے پیچھے آپ کو کیا وجوہات نظر آ رہے ہیں؟ کیا ہماری سیکیورٹی صحیح نہیں کام کر رہی؟ کیا ہماری سیکیورٹی کام کر رہی ہے لیکن جس طرح ہمارے ایک گیسٹ نے کہا کہ فورن انٹرفیئرنس ہمیں زیادہ نظر آ رہی ہے؟ کیا ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پولیٹیکل جو ہے وہ واٹ از گوئنگ آن؟ بالکل یہ بات تو درست ہے کہ جو فارن انٹرفیئرنس ہے اس کو ہم رول آؤٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ دیکھیں جو بھی لوگ یہ دیکھیں جو ضرب عرض شروع ہوئی تھی تو اس کے بعد کافی بہتری پیدا ہوئی تھی یہاں پر بھی.
उसके बाद अभी ये रद्दुल फसाद उन्होंने शुरू किया तो उससे भी देती है। लेकिन एकदम मैंने आपसे कहा ना कि जो गवर्नमेंट है वो कहती है कि भाई देखें जो हमने CPEC शुरू किया है उसके खिलाफ असल में जो है ना वो ये तमाम चीजें हो रही हैं ताकि उसे नाकाम बनाया जाए। तो उसमें हम फॉरेन जो इंटरफेरेंस है, आप देखें कि जो वज़ीर दाखिला है वो बार बार ये कहते हैं कि जो है इंडिया की जो राह है वो उससे मुलविस है, और आप देखें ना जो उसकी मुखालफत करने वाले मुल्क हैं उसमें हिंदुस्तान जो है वो सबसे सरफहरिस्त है। और फिर बाकी जो अभी अशरफ गनी जो थे उन्होंने भी कहा कि हम CPEC को उसी सूरत में जो है पाकिस्तान को सेंट्रल एशियन कंट्री का जो एक्सेस देने के एरिया को राहदारी काम करे। तो ये उनकी बात दुरुस्त मालूम होती है कि फॉरेन जो इंटरफेरेंस है जो हिंदुस्तान जो है वो अफगानिस्तान की सरजमीन को जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, थैंक यू वेरी मच सलीम साहब, आपने जो है हमें ज्वाइन किया एंड आपने बहुत राइट टाइम पे और सही वक्त पे हमें जो है वो सिनॉप्सिस दी है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सिद्दीकी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आपका बहुत शुक्रिया अमीर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। हम लोग गुफ्तगू कर रहे थे नाजरीन बलूचिस्तान के हवाले से, एंड इसमें जो है आई थिंक जो फाइनली जो हमें सलीम साहब ने ज्वाइन किया, इसमें अगर मैं इस शो को समाप्त करूँ बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि कहीं ना कहीं जो है वो हर शो का एक एनालिसिस, एक पॉइंट जरूर निकलना चाहिए। इट शुडंट जस्ट बी अ यूजलेस डिस्कशन है। इसमें हम लोग बलूचिस्तान को जो ओवरऑल देख रहे थे उसमें दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पहलू जो हमारे सामने आए हैं। नंबर वन, जैसे कि मीर साहब ने और सिद्दीकी साहब दोनों ने एक चीज पर लोग मुत्तफिक थे कि फॉरेन इंटरफियरेंस की वजह से बलूचिस्तान में हम लोग जो है वो ज्यादा ही इंसिडेंट्स देख रहे हैं। इसी चीज का जिक्र शाहिद साहब ने किया। और अगर आप ये देखें एज द प्रोसेस, जैसे जैसे हम लोग CPEC के हवाले से आगे चलते जा रहे हैं, ज्यादा इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, मेरे एकदम से दिमाग में क्लिक किया, और आप लोग जो देख रहे हैं आपका भी जरूर ये दिमाग में ये चीज क्लिक हुई होगी कि उन्होंने जिक्र किया कि एक साल में 2013 से लेकर अब तक वी सॉ की चीजें थम रही थी, लेकिन एक साल में उन्होंने ज्यादा ये चीजें देखी हैं दहशतगर्दी के हवाले से। उस एक साल में हमने ये भी देखा है कि CPEC की जो एक वेलोसिटी है, जो एक ट्रैजेक्टरी है, वो ज्यादा मजबूत तरीके से पाकिस्तान में आई थी। तो अगर हम मुंसलिक करें CPEC की सक्सेस और जो हमारी फॉरेन इन्वॉल्वमेंट रिगार्डिंग टू दहशतगर्दी है, हम उसमें एक कोरिलेशन जरूर देखेंगे। हाँ, इसमें ये पॉइंट है कि क्योंकि हम एक कोरिलेशन देख रहे हैं, हमने आइडेंटिफाई कर लिया है, तो हमारी हुकूमत और हमारी सिक्योरिटी के जो इदारे हैं, चाहे वो पुलिस के हों, इंटेलिजेंस के हों, उनको भी अपनी जो है वो कारकर्दगी, अपनी परफॉर्मेंस बीफ अप करनी पड़ेगी। और दूसरी बात, दूसरा पहलू, अगर हम लॉन्ग टर्म देखते हैं या मिड टर्म देखते हैं, जहां तक बलूचिस्तान का हवाला, अगर आप सिक्योरिटी सिचुएशन का जायजा लें, जब तक बलूचिस्तान की जो आम आवाम है उसको तालीम, नौकरी, छत, बेसिक सहूलियात नहीं मिलेंगे, तब तक बलूचिस्तान या पूरे पाकिस्तान की सूरत हाल वैसी की वैसे ही रहेगी हमेशा की तरह। लेकिन उम्मीद यही है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान बेहतरी की तरफ ही जाए। थैंक यू फॉर वॉचिंग जी, अल्लाह हाफिज।